बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान अलीशा शहजाद और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। ये वीडियो आप फेसबुक पे भी देख रहे हैं। नाजरीन, इमरान खान की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेशी पे तलबी पे जो सिनेरियो बना, इससे पहले वीडियो में भी मैं आपको कुछ चीज़ें बता चुकी हूँ, लेकिन अब मैं उस पर तफसीलन बात करूँगी। बाबर अवान इमरान खान की जानिब से नुमाइंदगी कर रहे थे, उनके वकील हैं, और उसके साथ साथ प्रोसिक्यूशन में जो है जो हुकूमती प्रोसिक्यूटर थे, जो हुकूमती वकील थे, वो काफ़ी कह लें कि शर्मिंदा दिखाई दिए। शर्मिंदगी किस वजह से उठानी पड़ी? क्योंकि केस में जो चीज़ें उन्होंने सामने रखनी थी, जिन चीज़ों पर उनको बुनियाद बना के ये केस उन्होंने शुरू किया, उस पे उनकी वजाहतें बिल्कुल कह लें कि ठंडी दिखाई दे रही थी, जो दलीलें आ रही थी। इसके साथ साथ मैंने आपको ये भी बताना है कि इंसदाद दहशतगर्दी के जो कमरा अदालत का माहौल था, उससे पहले जो इमरान खान ने एंटर करते हुए मीडिया टॉक की है, उस हवाले से क्या चीज़ें सामने आई हैं, ट्विटर पर इस चीज़ को लेके लोगों का क्या रिस्पॉन्स है। उसके साथ साथ सरकारी वकील ने मोहलत क्यों मांगी, यानी कि मुलतवी क्यों करवाया है। 20 सितंबर तक इमरान खान को जो है वो मिल चुकी है अबूरी ज़मानत। इससे पहले मैं बाकी चीज़ें आपके सामने रखूं, पहले मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगी कमरा अदालत में बाबर अवान ने जब दलाइल पेश किए हैं, तो जो सिलसिला चल रहा था, और कमरा अदालत में एंटर करने से पहले सहाफ़ी ने जो सवालात किए उस पर, इस्लामाबाद खान साहब आज कितने ख़तरनाक होंगे आप, ये सवाल किया गया सहाफ़ी की जानिब से। उन्होंने कहा ख़तरनाक, और मुड़ के कहा बहुत ख़तरनाक होगा। उन्होंने तफसीलात के मुताबिक साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैं बड़ा ख़तरनाक हूँ, सबके लिए समझ गए ना। इमरान खान का कहना था कि नवाज शरीफ चोर, बानी MKM दहशतगर्द से मेरा मवाजना ना करो। सहाफ़ी ने सवाल किया, खान साहब आज कितने ख़तरनाक होंगे आप, जिस पर चेयरमैन PTI इमरान खान ने जवाब दिया, बहुत बहुत। अब ये जो आप देख रहे हैं कि अल्ताफ़ हुसैन वाली बात और नवाज शरीफ वाली बात इमरान खान ने कोट की है, जो बात की है सहाफ़ी के सवाल पर उन्होंने जवाब दिया। और हुआ कुछ यूँ कि चूँकि कहा जाता है जी कि नवाज शरीफ नाअहल है, इमरान खान के खिलाफ कोई ऐसा केस आगे, कोई ऐसी बात आ गई तो वो भी नाअहल हो जाएंगे, इस तरह का सिलसिला हो जाएगा। तो इसलिए उन्होंने बड़े कंपैरिजन में कह दिया कि अल्ताफ़ हुसैन, जो कि दहशतगर्दी के बोरी बंद लाशों के हवाले से कराची में इंतशार फैलाने वाली शख्सियत के नाम पे, जब इनकी MKM लंदन, जब MKM तकसीम हुआ तो MKM लंदन और एक MKM कराची बन गया, धड़ों में तकसीम हो गई। फिर उसके बाद अल्ताफ़ हुसैन के जो भी सिलसिले चलते रहे केसेस के हवाले से वो चले, और फिर नवाज शरीफ जिन्होंने करप्शन की है, मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस उन पे हैं और बड़े सिलसिले उन पे हैं। तो इस हवाले से उन्होंने कहा कि प्लीज़ मेरा इन दोनों से कंपैरिजन ना किया जाए। और टू बी ऑनेस्ट, जो ट्विटर पे भी मैंने देखा, लोगों का जो रद्द-ए-अमल आता हुआ देखा, वो यही देखा कि लोग उनको इनके बराबर बिल्कुल नहीं समझते, और ना इमरान खान हैं। अगर हम देखें तो दुनिया जिस तरह इमरान खान पे ट्रस्ट करती है, अगर हम अभी यही बात कर लें, जो फंड रेजिंग हो रही है, जो फ्लड आया है, उस पर इमरान खान जब एक कॉल देते हैं, टेलीथॉन करते हैं, करोड़ों अरबों रुपये आ जाता है। तो इमरान खान के हवाले से इस तरह की चीज़ें जब सामने आती हैं तो एक लोगों की भी राय कायम है इमरान खान के लिए, तो उस पर भी होता है। अच्छा, कमरा अदालत में मज़ीद क्या हुआ कि जो सरकारी वकील हैं वो दलाइल उस तरह से पेश नहीं कर सके जिस तरह उनको करना चाहिए था। और आप जानते हैं कि इमरान खान को पहले भी जो है तलब किया गया था, और पहले भी वो इंसदाद दहशतगर्दी के हवाले से वहाँ पहुँच चुके हैं। ज़ेबा चौधरी का तमाम तरह केस चल रहा है। उसके साथ साथ मैंने आपको अब ये भी बताना है कि जो इमरान खान की वहाँ पे बॉडी लैंग्वेज थी, दैट वाज टोटली फाइन एंड ओके, ही वॉज ईजी। और वो कमरा अदालत में काफ़ी मुस्कुरा रहे थे जब वो एंटर कर रहे थे, उस टाइम पे उनकी जो चेहरे पे जो है एक खिला हुआ कह लें जो है वो मूड था, अच्छा मूड था, और अंदर भी ऐसा ही था। खैर, साथ साथ कोशिश तो ये भी की जाती है कि किसी तरह की जो एंट्रेंस होती है ना, जब कमरा अदालत में इमरान खान कोशिश की जाती है कि जो सहाफ़ी इर्द गिर्द खड़े हैं वो उनसे कोई इस तरह का सवाल करें, जो मखसूस सहाफ़ी हैं, जो मैं पॉइंट रेस कर रही हूँ आप समझ गए होंगे। उनकी जानिब से जैसे पहले भी पेशियों पे उनसे ऐसे सवालात किए गए हैं जिन पे वो चाहते हैं कि इमरान खान को ऐसा जवाब दें जिसको हम बेस बना के मज़ीद कोई इमरान खान के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर लें। तो इस तरह के जवाबात ना मिलने पर जब वो मुस्कुरा देते तो ये आगे से चुप कर जाते। अब सरकारी वकील से पूछा गया, जब जज की जानिब से तमाम तर बातें, मुकालमे शुरू हुए, दलाइल शुरू हुए, तो सारी चीज़ें जब शुरू हुई तो उन पर यह बात की गई कि आप लोग ये कहते हैं कि थाने में आकर शामिल तफ्तीश हो इमरान खान तफ्तीश करें थाने में आके। अगर हम उन्हें कह रहे हैं कि एक तो पहले आप लोग बोल देते हैं कि सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, अलर्ट्स हैं, सिक्योरिटी हाई अलर्ट की जाती है, और इस तरह सिक्योरिटी दी जाती है जिस तरह कुलभूषण यादव आ रहे हैं जी, उनके लिए इतनी हाई अलर्ट सिक्योरिटी के कहीं से कुछ हो ना जाए। फिर आप लोग कहते हैं कि कमरा अदालत में आप वो
تفتیش کرنا بھی نہیں چاہتے. آپ جاتے ہیں ہمیں آپ کو تھانے میں جائیں, کچہری میں جائیں, کورٹ کچہری میں یا تھانے میں جا کے آپ کو تفتیش کرتے ہیں, اور خدا نہ خواستہ اس موقع پہ کچھ ہو جائے یا آپ لوگ اپنے بابر اعوان کی جانب سے کہا کہ یہ لوگ اپنے 2 بندے مار بھی دیں, تو الزام تو عمران خان پہ آ جائے گا, اور عمران خان کی جان کو خطرہ ہے. یہ خود بھی یہ باتیں کہتے پھرتے دکھائی دیتے ہیں. تو یہ بات پہ اس بڑا غور کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ اب میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں. جو چیز اب امپورٹنٹ یہ ہے کہ کہا جا رہا تھا عمران خان غیر مشروط معافی مانگ لیں, اور اپنا جو غیر مشروط معافی سیم کہ جیسے آپ اپنی کی ہوئی غلطی کو تسلیم کر رہے ہیں, اور جو غلطیاں آپ تسلیم کر رہے ہیں اس پہ آپ معافی مانگ لیں, اور اگر وہ معافی ہو جائے مسترد تو پھر آپ عدالت سے ریلیف کے انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں. سیم از دا کیس. اب اس کیس میں کمپیریزن دینا چاہوں گی رانا شمیم کیس کے حوالے سے. انہوں نے بھی توہین عدالت کی تھی, اس سلسلے میں انہوں نے آج معافی بھی مانگی. انہوں نے کہا میں جھوٹے بیانے حلفی جمع کرایا تھا, جو بھی سلسلہ بنا تھا, اور اس پہ ان کو جو معافی ہے اس کو مسترد کر دیا گیا. ان کی عدالت میں جب یہ آج سماعت ہوئی تو پولیس کے حوالے ججز نے, جو انویسٹیگیشن پوری ٹیم تھی, ان کو یہ بولا کہ آپ لوگوں نے جھوٹے بیان حلفی پہ ہی جو ہے خبر چینلز نے خبر بھی چلا دی اور اس چیز پہ مان بھی گئے. تو یہ ساری باتیں ڈسکس کی گئیں. تو اس طرح ایسے جب آپ خبریں چلا رہے ہوتے ہیں یا آپ ایسی بات کر رہے ہوتے ہیں, عمران خان معافی مانگ بھی لیتے تو ان کی بھی اگر جو کہہ لیں کہ معافی ہے وہ مسترد ہو جاتی تو پھر سچویشن کچھ اور ہو جاتی. اور میں اس چیز پہ کوئی انالیسس تو نہیں دیتی, لیکن جو بھی چیزیں وہ عمران خان نے کلیریفائی کرنی ہے, لیکن جب سرکاری وکیل ہی ویک پوائنٹس رکھ رہا ہو اور اس طرح سے جو الزامات لگا کے یا بنیاد بنا کے کیسز چل رہے ہوں جس بنا پر ان کو آپ ڈیفینڈ ہی نہیں کر سکتے اپنے حوالے سے. اور مخالف پارٹی کے, یعنی کہ اگر تحریک انصاف کی بات کریں تو جس طرح بابر اعوان نے اس سرکاری وکیل کے چھکے چھڑائے, تحریک انصاف کی جو تیاری تھے سیکنڈ کرنے کے لیے, جس طرح وہ آگے سے سیکنڈ کر رہے تھے, ایک سوال کے بعد دوسرا سوال, تیسرا سوال, چوتھا سوال, تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دے ور پریپیئرڈ. وہ اپنی پریپریشن پوری کر کے آئے تھے اور اپنی پوری تیاری کے ساتھ آئے تھے کہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں, یہ بھی کلوز پڑھ سکتے ہیں, ہم یہ بھی سوال کر سکتے ہیں, اس پہ بھی ان کو جواب دینا پڑے گا. لیکن سرکاری وکیل شاید صرف سیدھی سیدھی باتیں کرنے آئے تھے اور اس چیز کو ثابت کرنے کی کوشش کرنا چاہ رہے تھے کہ عمران خان نے دہشت گردی کی ہے. ان 2 الفاظوں میں, ان 2 لائنوں میں, جو 2 لائنر اسٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے زیبا چودھری کے حوالے سے, اس حوالے سے تو عمران خان نہیں جانتے, جو بھی بات کہی ہے وہ ان کو بتانی چاہیے. لیکن یہ جو سلسلہ اس سرکاری وکیل کی جانب سے, پروسیکیوشن کی جانب سے آیا ہے, اس سے یہ کیس مزید تھوڑا ویک دکھائی دیا آج میں. تبھی اس کو 20 ستمبر تک جو ہے وقت مانگ لیا گیا, اور 20 ستمبر تک جو ہے اس کیس کو ملتوی کر دیا کہ عمران خان کی عبوری ضمانت منظور ہو چکی ہے. آنے والے وقتوں میں اس حوالے سے اور مزید چیزیں سامنے آئیں گی. دیکھیں گے آنے والے وقت میں جب عمران خان دوبارہ پیش ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, عدالت کیا کہتی ہے, ماحول کیا کہتا ہے, پھر ان کی باڈی لینگویج کیا ہوگی, سرکاری وکیل کے پاس کیا کوئی دلائل ہوں گے, کیا کوئی ثبوت ہوں گے جو وہ پیش کریں عمران خان کے خلاف, اور عمران خان اس چیز سے بابر اعوان اس حوالے سے یا عمران خان کے جو بھی پوری وکلا ٹیم ہے اس حوالے سے کیا اس پراپر طریقے سے بریف کرتی ہے. اس حوالے سے میں آپ کو اپڈیٹ کروں گی. ابھی تک کی یہ صورتحال ہے اور یہ وہ ساری چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی. اپنا بہت سارا خیال کریے گا, چینل کو سبسکرائب رکھیے گا. اللہ حافظ.